शबे बरात दी रात है, शबे बरात दी रात है, ये माफियां मिलन दी रात है, ये आज़ादी दी रात है, ये जहन्नम को छुटन दी रात है। मेरे नबी ने फरमाया नहीं आयशा पता ही अज केड़ी रात है? हजूर केड़ी रात है? फरमाया अज ओ रात है जेड़ी 15 शबान दी रात है। फरमाया आयशा इस रात ना जिंदगी ते मौत दे फैसले हो जाते ने। जिन्हें अगले साल तक मरना है ओदे नाम लथ जाते ने, जिन्ना आना है उन्हां दे नाम लिखे जाते ने। जिंदगी मौत दे फैसले इस रात नूं होंदे ने, रिज़्क दे फैसले इस रात नूं होंदे ने, इज्जत दे फैसले इस रात नूं होंदे ने, बख्शिश दे फैसले इस रात नूं होंदे ने। फरमाया आयशा अज ओ रात है जिस रात नूं अल्लाह दी रहमत पहले आसमान ते आ जाती है। पहले आसमान ते आके 15 शबान दी रात शबे बरात दी रात नूं अल्लाह दी रहमत पहले आसमान ते आ गए। आवाज़ां देंदी है गुनाहगारो आ जाओ, सियाकारो आ जाओ, जिन्हों रिज़्क चाहिदा है वो भी आ जाए, जिन्हों औलाद चाहिदी है वो भी आ जाए, जिन्हों माफ़ी चाहिदी है वो भी आ जाए। आके आखे रब्बा सोनिया मैं गुनाहगार तू बख्शनहार है। मौला अज दी रात दा सदका, शबे बरात दा सदका, मुस्तफा दी शान दा सदका, साढ़े गुनाहां वालों ने वेखी बड़े मुजरम, बड़े गुनाहगार ते बड़े सियाकार। सोने इस रात दा सदका, इस नूरानी रात दा सदका, इस रात दियां बरकतां दा सदका रब्बा सोने माफी दे दे। मेरे नबी ने फरमाया जेड़ा रात नूं जाग के अल्लाह को माफी मंग लवेगा, अल्लाह को सच्ची तौबा कर लवेगा, अल्लाह को गुनाहां दी माफी मंग लवेगा। मेरे नबी ने फरमाया गुनाहगारो माफी मंगना तुहाडा काम है, बख्शना रब्बे मुहम्मद दा काम है। माफ़ी तुसी मंगो तो माफ़, उची बोलो माफ़ अल्लाह कर देगा। माफ़ी मंगो सही, तो माफ़ी मंगनी किवें में सच्चे दिल नाल किवें मंगनी है। मैं पहला कहा सी अल्लाह को दुआ करया कर मौला रोन वाली अख अता फरमा, रोन वाला दिल अता फरमा। फरमाया ये शबे बरात दी ओ रात है। बनु कलब मदीने दे अंदर वाहिद कबीला सी जिहड़ा सब नाल ज़्यादा बकरियां रखण वाला कबीला, बनु कलब। हजूर ने फरमाया बनु कलब दियां बकरियां दे वालां दे बराबर गुनाहगारां दी बख्शिश हो जाएगी। करीब आने वाली है। अज असी तौबा ते गल करने, मौजू एक लग्या जी तौबा ते, कि जेड़ा जिंदगी दे अंदर तौबा कर जाए, अल्लाह रसूल नूं याद कर जाए, वही बंदा कामयाब है, दूसरा बंदा कामयाब नहीं हो सकता। हज़रत बा यजीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह ना सुनिया जन? हज़रत बा यजीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह बड़ी वड्डी गल है। मैनू गल ज़हन च आ गई किसी फकीर दे डेरे ते ना जी लोकां जाना तो रोड बड़ा खराब सी उन्हां दा। लोग आखना हजूर तुहाडे इन्ने मरीद ने तो किसी नूं आखो रोड ही बना दे। वे एडे एडे मालदार मरीद ने तुहाडे एडे एडे पैसे वाले ने तो किसी का की जाना, तुसीं तो इंज मूँह बोलना तो रोड बन जान। तो फकीर कहन लगा आप ही इंज दा रखिया है, समझो गल, आप ही इंज दा रखिया। हजूर हो क्यों? फरमाया ये वेखना चाहते हैं भी मुखलस किहड़े ने साडे नाल, वेखना चाहते हैं भी रोड टुटे तो भी आउंदे ने कि नहीं आउंदे, भी रोड साफ है तो फिर ही पीरां कोल जाना है, फिर ही जाना है। मुखलस ते खालस होवे जिहड़ा टुटे रोड ते भी जाएगा, वो रोड नूं नहीं वेखेगा, वो मुर्शिद नूं वेखेगा, वो अल्लाह दे वली नूं वेखेगा। फरमाया भी अजमाइश असी रखी है। ये फकीरां दीयां गल्लां ने कि चंगे वेले दे सारे बेली ते मंदे बेली दे वक्त दा कोई बेली कोई नहीं। हज़रत बा यजीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह बहुत वड्डे अल्लाह दे वली होए ने जी। हज़रत बा यजीद बुस्तामी, बुस्ताम शहर, लोगों ने अपनी दरगाह ते आउणा, खानगाह ते आउणा, अपने लोगों की तरबियत करनी। लोग नमाजी बन गए, नेक बन गए, हाजी बन गए, सूफी बन गए।
ایک دن نہ کسی مرید نے آ کے نا حضرت بایزید بستامیہ کی التجا کی عرض کی حضور اے نال دی گلی چ نا ایک عورت آئی ہے، اے سنیو گل، تے عورت جیڑی ہے نا بڑی پیڑی ہے، زانی عورت ہے، تے لوگاں نو اپنے گھر بلاندی ہے تے پیڑے کام کرواندی ہے، تے حضور تے بستام تباہ ہو جائے گا، برباد ہو جائے گا، لوگ تو دی طرف جان لگ پے۔ حضرت بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کتھے مکان جی؟ فلانی گلی چ مکان ہے، فلانا مکان ہے۔ حضور نے فرمایا ٹھیک ہے۔ بابا جی آپ نے صبح فجر دی نماز پڑھی تو مصلی چکیا، اس فحشہ عورت دے دروازے دے سامنے بچھا چھڑیا۔ توجہ ہے تھوڑی ذرا توجہ کرو، جدو دروازے دے سامنے مصلی آیا نا تو مصلی کسی عام بندے دا تے نہیں سی نا، مصلی حضرت بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ دا، اے عام بندہ نہیں بابا۔ تھائیوں تے رومی کشمیر میاں محمد بخش رحمت اللہ علیہ کھڑی دا تاجدار بولیا، درد بادشاہ بولیا، میاں صاحب فرمانے نے عدل کریں تے ہوئے تھرے تھارے کمبن اے اچیاں شانہ والے فضل کریں تے ہے بغیر شے جاویں تے میں ورگے ماں کھالے۔ اللہ دے ولی دا مصلی سامنے بچھیا ہویا ہے، ظہر دا ٹائم ہویا ہے، جیڑا بندہ او دے ویڑے والے ہوندا ویندا بایزید سامنے بیٹھا ہے، اللہ دا فقیر سامنے بیٹھا ہے، چہرے تے کپڑا سٹ کے ناسی جاندا ہے، جیڑا گاہک ہوندا ہے بایزید نو ویکھ کے مڑی جاندا ہے، ہوئے اللہ دیو بندیوں جملے لے جایا نے۔ ظہر دا ویلا ہویا بندہ آیا کوئی نہیں، عصر دا ویلا ہویا بندہ آیا کوئی نہیں، جدو مغرب دیاں اذاناں ہویاں نے اس فحشہ عورت نے ایک نو بھیجے آئے، انہیں آکھیا جا ویکھیا آج سارا دن گزر گیا ہے، آج بندہ ساڑے کوٹھے تے آیا کوئی نہیں، آج بندہ ساڑے ویڑے بڑیا کوئی نہیں۔ جدو نوکر تھلے آیا ہے انہیں ویکھیا ایک چٹی داڑی والا بابا مصلی دے بیٹھا ہے، جدے ہاتھ وچ تسبیح ہے، جیڑا نظر جھکا کے اللہ اللہ پیا کردا، جیڑا اللہ اللہ پیا کردا ہے، جیڑا رب نو یاد پیا کردا ہے، چہرہ بھی سونا ہے، زلفاں بھی سونیاں نے، داڑھی بھی سونی ہے، دوڑ کے عورت وال گیا ہے، آکھن لگا بی بی جی آج بندہ کوئی نہیں آ سکیا، وجہ میں تھوڑے بوئے تے ایک صوفی بابا بیٹھا ہے، جڑا تسبیح پڑھی جا رہا ہے، اللہ اللہ کری جا رہا ہے۔ اے شب برات مہینہ ہے، شب برات آنے والی ہے، توبہ تے لے جایا رہے، بابا جی بی بی ڈھلے آئی ہے، آکے بایزید سامنے کھڑی ہو گئی ہے، کہنے لگی بابا تیرا اے مقام نہیں، کتھے آکے ڈیرے لالے نہیں، کتھے آکے مصلی پالے نہیں، اسی ہو رہا تو ہو رہے۔ جدوں بی بی نے آکھیا بابا مصلی لے جا، میرا کاروبار تباہ نہ کر، میں مسکین غریبنی ہاں، مصلی چک لے جتھے دل کردائی پالے، پر ساڑے بوئے دے سامنے نہ بے، سارا دن ہو گیا ہے، کوئی بندہ ساڑے بوئے تے تیرے والوے کے نہیں ہوندا، تیری صورت وے کے نہیں ہوندا، ہوئے بونگے دی جامعہ مسجد چھے آنا لیا۔ بابا بایزید نے چہرہ اٹھایا ہے، نظر اٹھائی ہے، کہنے لگے بی بی
ایک رات کنے پیسے لینی ایتھے سنی ایک رات کنی قیمت ہے آکھن لگی بابا اپنا چہرہ وے تے گل وے تینوں ایک گل پھب دی نہیں تینوں ایک گل سج دی نہیں اوے اسی گناہگاراں تھونے کو کاریں تھونے کو کاریں ہنج دیاں گلاں بابا نہیں کری دیاں چٹی داڑھی رکھ گیا نائیں بائی عزیز جلال وچ آ گئے آکھن لگے میں نہ پیسے دس کنے نہیں آکھن لگی بابا انہیں پیسے نے آکھن لگے پیسے تیری مرضی دے دیاں گا ہووے گایو جو میری مرضی ہے جی ہووے گا جو بایزید دی مرضی ہے پیسے تیری مرضی دے کم میری مرضی دا انہیں آکھیا بابا بسم اللہ کاری اتے آرہا جناب بایزید نے مسلح چکی آئے شوق کے سینے نہ لا لیا لا کے جدوں فاشائی عورت دے کمرے چگینے کہنے لگے بی بی جی بابا حکم کر فرمایا اے لے تیرے پیسے پورے دے گئے آکھن لگی بابا ہونے بول میں کی کرنا آئے آکھن لگے جا پہلا غسل کر گیا جا پہلا غسل کر گیا نمیں کپڑے پا گیا انہیں غسل کیتا ہے کپڑے پائے نے خوشبو لائی ہے بابا بایزید مسلح تے کھڑے آئے فرمایا تمہیں مسلح لے آیا رب کعبہ دی قسم ہے جے تیرے اتھرو آگے تیرا جمعہ قبول ہو گیا تیرا پہنا قبول ہو گیا تیرا آنا قبول ہو گیا جدوں یو بی بی ذاتی عورت مسلح تے آ گئی آکھن لگی بابا اے میرے کلوں کی کروائی جانا ہے آکھن لگے بولی نا ساڑا معاہدہ ہویا ہے پیسے تیری مرضی دے کم بایزید دی مرضی دے حضرت بایزید بستامی مسلح پا لیا فرمایا میرے پیچھے کھلوڑا ہوئے لوگو جدوں بے حیاء عورت زانی عورت ایک اللہ دے فقیر دے پیچھے کھلو دیئے فرمان لگے جی میں آکھاں گا ہوں جی پیچھے کہن دیا جانا ہی کر دیا جانا ہی بایزید نے ہاتھ بلند کی دینے فرمایا سبحان اللہ حضرت بایزید بستامی نے ہاتھ بن لے بی بی پیچھے ہاتھ بن لے کرا دی شروع آ گئی جدوں سجدے چ ولی گیا ہے رو کے کہن لگا نیلی چھت دیا مالکا جننے جگہ بایزید سی او کم میں کر چھڑیا ہے ہن تو جانے بی بی جانے ہن ربا سونیا تو جانے اے میری بیٹی جانے حضرات جدوں سجدے چ گئی ہے جملہ توجہ نال سنیا رہے جدوں بایزید بستامی دے پیچھے جدوں سجدے چ گئی ہے اودوں گناہگار ہے جدوں سر چکیا ہے اودوں نیکوکار جی جدو سجدے چ گئی ادو کی سی گناہگار جدو سر چکیا ادو کی سی ولیہ اللہ دی ولیہ نفل پڑھ کے سلام پھیریا اللہ آکھیا لے تی اللہ دے والے انہیں آکھیا بابا کیڑا کام کر گیا ہائے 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 اللہ دے ولی انج کر دے جو اللہ دے فقیر انج کر دے جو گناہگاراں بھی سیدھے رستے تے لے کے آوندے نے انہاں دے انداز وچ اثر ہے انہاں دی گل وچ اثر ہے انہاں دے اخلاق وچ اثر ہے او ولی اللہ بن گئی پھر ساری زندگی بھی باہر نکلی اللہ نال تعلق جڑ گیا اللہ نال یاری لگ گئی اللہ نال اپنا محبوب بنا لیا ساری زندگی توبہ سچی کیتی ولیہ بن گئی رب کعبہ دی عزت دی قسم ہے یہ مہینہ 15 شبان کیڑی شبان 15 شبان نو شب برات ہے
ਤੇ ਬਰਾਤ ਦਾ ਮਾਨਾ ਆਜ਼ਾਦੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਤੇ ਨਾ ਮੇਰੇ ਮਾਲਕਾ ਤੇਰੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਇਹ ਤੇਰੀ ਕਰਮ ਨਵਾਜ਼ੀ ਹੈ, ਇਸ ਨੂੰ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਬਿਠਾਇਆ ਹੀ ਤੇ ਬੋਲਣ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਵੀ ਦੇਣਾ ਹੈ। ਇਹ ਤੇਰੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਅਗਰ ਉਹ ਨਾ ਚਾਹਵੇ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਕੁਝ ਕਰ ਸਕਨੇ ਹਾਂ ਜੀ, ਉਹ ਨਾ ਚਾਹਵੇ ਅਸੀਂ ਅਗਲੇ ਜੁਮੇ ਨਹੀਂ ਕੁਝ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਇੱਥੋਂ ਉੱਠ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ। ਇਹ ਕਿਹਦੀਆਂ ਮਿਹਰਬਾਨੀਆਂ ਨੇ, ਇਹ ਕਿਹਦੀਆਂ ਮਿਹਰਬਾਨੀਆਂ ਨੇ, ਇਹ ਮਾਲਕ ਦੀਆਂ। ਉਹਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਦਾ ਮਾਲਕਾ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ, ਐਵੇਂ ਸੋਹਣਾ ਰੱਖਿਆ ਸਾਨੂੰ, ਚੰਗਾ ਰੱਖਿਆ ਹੀ। ਭਾਈयों ਤੇ ਰੋਮੀ ਕਸ਼ਮੀਰ ਮੀਆਂ ਮੁਹੰਮਦ ਬਖਸ਼ ਰਹਿਮਤੁल्लाह अलैह ਨੇ ਕਲਮ ਉਠਾਈ ਹੈ। ਆ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਚੰਗਿਆਂ ਦੀ ਓਏ ਸੋਹੇ ਬਤਿਆਰਾ ਤੇ ਜਿਵੇਂ ਦੁਕਾਨ ਹਤਾਰਾ ਹੋਏ ਸੌਦਾ ਭਾਵੇਂ ਹੋਏ ਮੁੱਲੇ ਨਾ ਲਈਏ ਤੇ ਹੁੱਲੇ ਆਣ ਹਜ਼ਾਰਾਂ। जनाबे आयशा सदीका फरमांदियां ने एक रात मैं वेखिया नबी बिस्तर ते कोई नहीं, मैं जल्दी नाल उठिया, मैं सोचिया हजूर किसे होर बीवी दे कमरे च गए होने ने। कहंदियां ने मैं उठ के वेखिया है, जदों मैं हुजरे च बने आई हाँ मेरा करीम नबी जन्नतुल बकी विच बैठे होए ने। हजूर दियां अखां नम ने, मेरा नबी जन्नतुल बकी विच रो रहा है। जनाबे आयशा सदीका फरमांदियां ने जदों मैं नबी पाक दे कोल आई हाँ, नबी पाक ने फरमाया नी आयशा जी आकायों कमावे, फरमाया तनों पता है अज दी रात केड़ी रात है। जनाबे आयशा ने हाथ जोड़े अर्ज की सोनिया केड़ी रात है। फरमाया आयशा अज 15 शबान दी रात है, अज 15 शबान दी रात है, अज शबे बरात दी रात है। जनाबे आयशा ने अर्ज की सोनिया इस रात का की मकाम है। फरमाया नी आयशा इस रात ना अल्लाह मेरी उम्मत दे गुनाहगारां बनो कलब दियां बकरियां दे वालां दे बराबर गुनाहगारां नूं जन्नत दे छड्डदा है। ये होई ओ रात मेरे होई ओ रात जिस रात नूं गुनाहगारां दी बख्शिश होंदी है। ये होई ओ रात जिस रात नूं सियाकारां नूं माफियां मिलदियां ने। शबे बरात दी रात है, शबे बरात दी रात है, ये माफियां मिलन दी रात है, ये आज़ादी दी रात है, ये जहन्नम कोलों छुटन दी रात है। मेरे नबी ने फरमाया नी आयशा पता ही अज केड़ी रात है। हजूर केड़ी रात है। फरमाया अज ओ रात है जेड़ी 15 शबान दी रात है। फरमाया आयशा इस रात ना जिंदगी ते मौत दे फैसले हो जाते ने। जिन्हें अगले साल तक मरना है ओदे नाम लथ जाते ने, जिन्हें आना है उन्हां दे नाम लिखे जाते ने। जिंदगी मौत दे फैसले इस रात नूं होंदे ने, रिज़्क दे फैसले इस रात नूं होंदे ने, इज्जत दे फैसले इस रात नूं होंदे ने, बख्शिश दे फैसले इस रात नूं होंदे ने। फरमाया आयशा अज ओ रात है जिस रात नूं अल्लाह दी रहमत पहले आसमान ते आ जाती है। पहले आसमान ते आके 15 शबान दी रात शबे बरात दी रात नूं अल्लाह दी रहमत पहले आसमान ते आ गए। आवाज़ां देंदी है गुनाहगारो आ जाओ, सियाकारो आ जाओ, जिन्हों रिज़्क चाहिदा है वो भी आ जाए, जिन्हों औलाद चाहिदी है वो भी आ जाए, जिन्हों माफ़ी चाहिदी है वो भी आ जाए। आके आखे रब्बा सोनिया मैं गुनाहगार तू बख्शनहार है। मौला अज दी रात दा सदका, शबे बरात दा सदका, मुस्तफा दी शान दा सदका, साढ़े गुनाहां वालों ने वेखी बड़े मुजरम बड़े गुनाहगार ते बड़े सियाकार। सोने इस रात दा सदका, इस नूरानी रात दा सदका, इस रात दियां बरकतां दा सदका रब्बा सोने माफी दे दे। मेरे नबी ने
فرمایا جڑا رات نو جاگ کے اللہ کو معافی منگ لوے گا، اللہ کو سچی توبہ کر لوے گا، اللہ کو گناہاں دی معافی منگ لوے گا، میرے نبی نے فرمایا گناہگارو معافی منگنا تہاڈا کم ہے، بخشنا رب محمد دا کم ہے۔ معافی تسی منگو تے معاف اچھی بولو معاف اللہ کر دے گا۔ معافی منگو صحیح تے معافی منگنی کیویں میں سچے دل نال کیویں منگنی ہے؟ میں پہلا کیا سی اللہ کو دعا کریا کر مولا رون والی اکھ عطا فرما، رون والا دل عطا فرما۔ فرمایا اے شب برات دی رات ہے۔ بنو کلب مدینے دے اندر واحد قبیلہ سی جڑا سب نال زیادہ بکریاں رکھن والا قبیلہ، بنو کلب۔ حضور نے فرمایا بنو کلب دیاں بکریاں دے والاں دے برابر گناہگاراں دی بخشش ہو جائے گی۔ میں کہنا انہاں گناہگاراں وچ میں بھی ہوں، انہاں گناہگاراں چ اسی بھی ہوئیے جنہاں دی بخشش ہو جائے۔ اے میرے رب دی کرم نوازی، اے میرے اللہ دی کرم نوازی ساری۔ اسی کچھ نہیں، اسی کچھ نہیں، وہ سب کچھ ہے۔ وہ معاف کرن تے آ جائے تے وڈے وڈے شرابیاں نو بھی معاف کر چھڑے، وہ معاف کرن تے آ جائے تے وڈے وڈے گناہگاراں نو بھی معافی منگیا کرو۔ ادھر ویکھو گناہ جنہیں مرضی بھی ہو جان، حضور نے فرمایا گناہگار، صحابہ نے عرض کی تھی حضور کنی واری توبہ کرنی چاہیے ٹوٹ جائے تے؟ حضور نے فرمایا ایک دن وچ 70 واری بھی توبہ کرنی پوے تے کریا کرو۔ وہ 70 واری تو گناہ کرنا توبہ توڑنا تو پھر توبہ کر، پھر توبہ کر، کیونکہ اللہ کریم ہے۔ اللہ کی ہے؟ خوشی بولو اللہ کی ہے، میرا اللہ کی ہے، معاف کرنے والا ہے۔ ہو سکتا ہے اس جمعے وچ اعلان کر چھڑے کوئی ایسا آیا ہوئے جدے آن دی برکت نال گناہگاراں دی معافی مل جائے، سیاکاراں نو معافی مل جائے، کوئی ایسا ہوئے منگیا کر معافی۔ اے نہیں گناہ نہیں ہوندے، گناہ ہو جاندے ہیں، میرے کو ہو جاندے ہیں، تواڈے کو ہو جاندے ہیں، لیکن گناہ کر کے تے آکڑنا نہیں چاہیے، گناہ کر کے آکڑنا نہیں چاہیے۔ جیڑا آکڑ گیا گناہ کر کے وہ شیطان بن گیا، تے جیڑا معافی مانگ گیا وہ انسان بن گیا۔ بندہ ہوندا ہی ہوے جیڑا من جائے، تے جیڑا نہ مننے وہ بندہ نہیں ہوندا، آکڑن والا بندہ نہیں ہوندا۔ پھر جیڑے جرم کیتے نہیں، جیڑے عیب کیتے نے، وہ گناہ لوکاں نو نہیں دسی دے کہ دسی دے نے، لوکاں دے اگے اظہار نہیں کریدا بھی میں بھی کیتا میں بھی کیتا۔ جے اللہ نے پردہ تیرے تے پایا تو توں کیوں پہ کھولنا ہے؟ اگر اللہ نے تیرے تے پردہ پایا ہے تو پھر توں آپ ہی تے نہ اپنے پردے ظاہر کر، آپ ہی تے نہ گناہ لوکاں دے سامنے ظاہر جی میں اسی انج کردے ہوندے ساں چھوٹے ہوندے ہاں جی اسی یہ بھی گناہ کیتا ہے جی اسی یہ بھی گناہ، جے کیتے نہیں تو انہاں تے پردہ پائی رکھ۔ پھر اگر توں آپ ہی پردہ لاویں گا تو پھر اللہ اس چیز تو عاجز ہے۔ بابا رب تے نہیں چاہتا کہ میں بندے نو ذلیل کراں، بندہ خود اپنے آپ نو ذلیل کردا ہے، بندہ خود رسوا کردا ہے، بندہ اللہ نہیں چاہتا۔ بندے دے کام ایسے ہوندے نے، بندے دے کسب ایسے ہوندے نے کہ بندہ خود چاہتا ہے۔ اس واسطے اپنے وچوں یہ چیز کڈو، کوئی ایسا جرم کیتا ہے، کوئی خطا کیتی ہے، رب کو معافی منگو۔ بڑے بڑے شرابی ویکھے نے اللہ نے نمازی بنا چھڑے نے، بڑے بڑے جوا کھیڈن والے اللہ نے ایسی توبہ کرائی ہو مگر اس محفل چ نہیں بیٹھے، انہیں کہا جی اسی توبہ کر لئی۔ توبہ سچی توبہ کہ جس کام تو آکھیں یار ہے میرے کو یا اللہ گناہ ہویا ہے اج مینوں معاف کر دے، اج تو بعد میں گناہ سنو۔ حضرت موسیٰ کلیم اللہ، سبحان اللہ، توجہ کریو آخری گل، حضرت موسیٰ کلیم اللہ اللہ دے کلیم پیغمبر، جلیل القدر پیغمبر۔ ہاتف غیبی چوں آواز آئی، وہی آئی حضرت موسیٰ، اے موسیٰ جی مولا فلانی روڑی دی ٹھیر دوتے میرا بندہ آئی پہ آئی مردہ، انہوں چوک کے غسل بھی دے تے جنازہ بھی پڑھا۔ اے انہوں ذرا تصور کرے ہو، فلانی گندگی دے ٹھیر تے بندہ پہ آئی تے ساڑا بندہ ہی، ساڑا دوست ہی، ساڑا کون پہ آندہ ہے؟ کون پہ آندہ ہے؟ اللہ، ساڑا دوست ہے اللہ پہ آندہ ہے۔ تے موسیٰ انہوں چوک انہوں غسل بھی دے، کفن بھی دے تے جنازہ بھی پڑھا۔ اگلا جملہ سننا لاجے جی جتھو جتھو آئے ہو،
दिल की तख्ती ते लै जाए। फरमाया मूसा नाले जनाजा पढ़ाने तो पहला एक ऐलान भी कर दे, साड़ी तरफों कह दे बंदियां नूं कि जेड़ा जेड़ा साडे यार दे जनाजे विच आवेगा असीं उहनूं भी माफ़ कर छड़ांगे। सुभान अल्लाह, क्या बात है, क्या मर्तबा है। जेड़ा जेड़ा साडे यार दे कित्थे आएगा, जनाजे च आवेगा असीं उहनूं भी माफ़ी दे छड़ा, उहनूं भी माफ़ कर छड़ा। हज़रत मूसा अल्लाह दे हुक्म दी तमील, रूड़ी ते गए, बंदे नूं चुकिया, नाल बंदे लाए, गुसल दिता, कफन पवाया, मनादी नूं कहा ऐलान कर, निदा दे के अल्लाह की तरफ ऐलान है, जेड़ा बंदा इस बंदे का जनाजा पड़ेगा वो जनती है। वो कौन है, वो कौन है, जनत। कोई जनाजे ऐसे होंगे जनाजियां की वजह तो भी पिछले बख्शे जा सकते हैं। मैं ना उंज कैसी गल है, वेखो ना, इधर एक नुकता देन लगा तुहानूं बरीक, जेड़े आंदे ने भी बाबे की शह ने या मरन वाला की कर सकता है, मैं सही हदीस ना विखावां तो मैं तेरा मुजरम होवांगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कई बारी मैयत की वजह तो पिछले बख्शे जाते हैं। दसो है कि नहीं, हदीस है कि नहीं। जिन्हें समझनी हो एक गल भी वो वास्ते बड़ी, वो तो मर गया है, मैयत है, हुण जेड़े पिछे खलोते ने वो तो जिंदा ने, उस मरण वाले की वजह तो जिंदा की बख्शिश भी होंदी है, तो फायदा होया कि ना होया, समझियो कि कोई नहीं, कोई गल है। पहले नंबर पर फायदा तो इत्थे ही हो गया दुनिया ते कि मुर्दा अगे पिया, बंदे पिछे ने, जिंदा। किसी ने पूछो भी तुसीं आंदे जी कुछ देंदे नहीं, कुछ करते नहीं, फरमाया पहला फायदा ही तो मैयत भी देंदी है। जे मैयत नेक होवे तो उहदे जनाजे ते आउण वालियां नूं भी अल्लाह माफ़ फरमा छड्डदा है। फिर दसो वो नेक बंदे की तो मैयत फायदा भी देंदी है, ये तो कबर चो गया ही नहीं। अब बड़ा वड्डा नुकता जे, अजे वो कबर च गया ही नहीं, अजे तो वो बाबा मिट्टी के उत्ते वे, वो अजे पे बंदे बख्शवाई जा रहा है। हुण तवज्जो करिया जे, हज़रत मूसा कलीमुल्लाह ऐलान होया, लोगो एक जनती बंदा है, उसका जनाजा होने लगा है, जेड़ा जेड़ा बंदा जनाजा पढ़ेगा मेरे अल्लाह की तरफ ऐलान है असी उन्होंने भी माफ़ फरमा छड़ांगे। ताइयों ते रोमी कश्मीर आंदे ने रहमत दा धरिया इलाहे ते हर दम वगदा तेरा है जे एक कतरा है बखे शेसाना कम बन जांदा। साडा ऐलान हो गया, लोगों आ जाओ, लोगों आ जाओ, जिन्हें जन्नत लैनी है जनाजे च आ रहे, जिन्हें बख्शिश लैनी है जनाजे च आ रहे, जिन्हें माफ़ी लैनी है जनाजे च आ रहे। सारा शहर इकट्ठा हो गया है, कह लगे मूसा इस मैयत का चेहरा ते वखा, केड़ा खुश नसीब है जिदी वजह तू साड़ी बख्शिश हो रही है। बाबा जी जदों कफन हटाया गया है, लोगों ने चेहरा वेख्या है, लोग आख लगे वाह वाह मूसा किदा जनाजा पढ़ाना पिया है, बस्ती विच सब नालों वड्डा गुनाहगार है, सब नालों वड्डा सियाकार है, सब नालों वड्डा खताकार है। मूसा इंज दे मजाक नहीं करी दे, मूसा इंज दियां गल्लां नहीं करी दियां। अल्लाह दे नबी ने आख्या रब्बा सोनिया ये कौम भी आंदी है गुनाहगार है, तू आना मेरा यार है, कौम आंदी है गुनाहगार है, रब आंदा मेरा यार है, बंदे आंदे ने गुनाहगार है, रब्बुल आलमीन आंदा साडा यार है। अल्लाह ने फरमाया मूसा बंदे भी सच पे आंदे ने, ये वाकई गुनाहगार सी, खताकार सी, बदअमाल सी। जदों इहदा आखिरी वेला आया, ये जंगल च आ गया, इन्हें सजियां वेखिया ते बंदा कोई नहीं, इन्हें खब्बियों वेखिया ते बंदा कोई नहीं। मौत दा फरिश्ता इहदे सराणे खड़ा है, आसमान वाल
वेख आंदा मौला जे दुनिया ते मेरा कोई नहीं तू ते है रब्बा सोनिया तू मेरा रब मैं तेरा बंदा तू ते 70 मावां तू भी ज्यादा प्यार करना है 70 मावां तू भी ज्यादा मोहब्बत करना है हाथी बन गया रब्बा सोनिया है बंदा कोई नहीं मैं मर गया मेरी लाश ते किसे नहीं आना मैं मर गया मेरा जनाजा किसे नहीं पढ़ना मैं मर गया मेरी मैयत नूं किसे हाथ नहीं लाना बड़ा ही गुनाहगार बड़ा ही सियाकार अज मेरा आखिरी वेला है अज तेरे सामने रो गया ना माफी दे दे माफी दे दे माफी दे दे हजरत मूसा नूं अल्लाह ने फरमाया मूसा इन्हें रो के साडे कोलों माफी मंग लई आ एदी अदा सानूं बड़ी पसंद आई आ मैनूं अपनी जात कसम इन्हें ते अपनी माफी मंगी है सारी इंसानां दी माफी मंगदा असां एदे सदके सब गुनाहगारां नूं माफी कर देना इन्हें तो अजे कल्ले की माफ़ी मंगी है ना जी एडा जे करीम मेरा रब एडा जे रहीम मेरा फरमाते सारियां दी मंगदा तो मैं सारियां नूं माफ़ कर छड़ना सी रब दी पाक बारगाह दे अंदर अपने गुनाहां दी माफ़ी तलब करना अपने खतावां दी माफ़ी तलब करना हज़रत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हो कब्रस्तान जाना तवज्जो करियो ते रो रो के ना दाढ़ी आप दी गिल्ली हो जाती सी अथरुआं नाल किसी ने पूछना हजूर तुसी ते नेक हो इन्ना क्यों रोंदे हो कहंदे ने मैं कब्रस्तान आके इस वास्ते रोना भी कब्र पहली मंजिल है जो बंदा मरदा है पहली मंजिल है कब्र अगली जिंदगी दी ते जेड़ा पहली मंजिल चो कामयाब हो गया अगों भी कामयाब हो जाएगा ते जेड़ा इत्थों ही नाकाम हो गया जेड़ा कब्र विचों नाकाम हो गया उन्हें अगू कितों पास होना है इस वास्ते फिक्र करो अपनी जिंदगी उंज गुजारो जिमें रब चाहता है कौन चाहता है रब चाहता है अल्लाह चाहता है अपने मामलात उंज ते रखो जिमें रब चाहता है इस जिंदगी आरजी है मेहमान असी की हैं जी मेहमान हकीम अब्दुल हई साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते सन भी बंदा कोई लाहौर जावे ना जी 5 दिनों वास्ते कितने फकीरां दी गल है जी वो आला लोग वो वाकई जोड़ी गल करते सन उस उन्होंने अमल भी सी कहते ने बंदा लाहौर जावे ना जी 5 दिन वास्ते 6 दिन वास्ते 4 दिन वास्ते तो बंदा लाहौर जाके उन्होंने पता हो भी हफ्ते बाद मैं वापस सियालकोट वाली गड्डी ते बह के वापस सियालकोट जाना तो जे बंदा हफ्ते वास्ते लाहौर जावे तो उत्थे जाके मकान बनाने लग पे उत्थे इट्टां सटान लग पे उत्थे नीआं कढाण लग पे बंदे पुछण जी ये की करना पे ये फकीरां दी गल सुना रहे अल्लाह वालियां दी बड़ा वड्डा नुक्ता है बंदे उन्होंने पुछण भी ये की करना पिया किन्ने दिन रहना है जी मैं 5 दिन रहना तो ये की करना पे जी मकान बनाना पिया जी उन्हें कहा जाना कित्थे जी जाना सियालकोट है फरमान लगे पागला सियालकोट तेरी मंजिल है तो इत्थे क्यों पे बनाना है मंजिल तेरी सियालकोट है इत्थे तो तू मेहमान है 5 दिन का 4 दिन का मेहमान जिथे असल मंजिल वो सामने कब्रस्तान है ਉਹਦੀ ਤਿਆਰੀ ਵੇਖੋ ਵੀ ਕਿੰਨੇ पे ਕਰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਕਿੰਨੇ ਨਹੀਂ पे ਕਰਦੇ ਵੀ ਜਿੱਥੇ ਜਾਣਾ ਹੈ ਇੱਥੇ 4-5 ਦਿਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਆਏ ਅਸੀਂ ਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗੁਜ਼ਰ ਗਏ ਨੇ ਹੁਣ ਥੋੜੇ ਰਹਿ ਗਏ ਨੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਗੁਜ਼ਰ ਗਏ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਹਿਣਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਵੀ ਕਹਿਣਾ ਵੀ ਹੁਣ ਤੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਕਿਨਾਰੇ ਤੋਂ ਵੀ ਕਿਸੇ ਟਾਈਮ ਵੀ ਜਨਾਬ ਖਤਮ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕੰਮ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਅਟੈਕ ਹੋਇਆ ਬੰਦਾ ਗਿਆ ਜੋ ਗਏ ਜੀ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ किनारे ते बस हूँ एंडी तो इस वास्ते जी जोड़ा मकान है ना जिथे जाना है मुस्तकिल अगली जी मंजिल वो वास्ते कुछ करके जाइए वो वास्ते कोई इंज दे काम कर जाइए भी वो साड़ी जी अगली मंजिल है वो बेहतर हो जाए।